अस्सलाम वालेकुम। शाम बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। आज हम एक सच्चा वाकया बयान कर रहे हैं। फौज के ऑफिसर्स की एक फंक्शन चल रहा था, तो उसके दौरान जो है ना, उनको बोला गया कि सब लोग अपनी अपनी ज़िंदगी का कोई ऐसा यादगार वाकया जिसने उनकी ज़िंदगियों पर गहरा असर डाला हो, या उनके किसी अपने प्यारे किसी के साथ भी पेश आने वाला, सब लोग एक एक कोई वाकया बयान करें। एक फौज का अफसर खड़ा होता है और वो कहता है कि मैं आज अपने वालिद की ज़िंदगी का एक वाकया बयान करना चाहता हूँ। वो कहता है कि मेरा वालिद एक मज़दूर था। कभी मज़दूरी लग जाती और कभी मज़दूरी ना लगती। इस कदर भूख थी, इस कदर गुर्बत थी कि कई कई रोज़ घर में खाना ना बनता था। घर में सब बहन भाइयों को, बच्चों को रोटी मांगने के ऊपर माँ मारती कि तुमने रोटी क्यों मांगी है। और कहता है, मेरे वालिद साहब कहते हैं कि मेरा दिल उस वक्त फट जाता कि जब किसी को खाना मांगने पर मार पड़ती। इधर उधर से मांग मांग के आजिज आ चुके थे। रिश्तेदार सब जो है ना, उन्होंने दूरी इख्तियार कर रखी थी। और वो इतनी बातें सुनाते जब किसी से कर्ज या उधार मांगा जाता। एक रोज 2-3 रोज का फाका था। कहता मेरे वालिद साहब ने किसी से थोड़े से पैसे उधार मांगे। वो पैसे बस इस कदर ही थे कि 2 रोज घर में खाना पक सके। वो कहता है कि मेरे वालिद कहते हैं कि मैंने दिल में ये ख्याल किया कि इसके साथ ही मैं जहर खरीदूंगा, क्योंकि अब वो बातें जो रिश्तेदार और लोग करते हैं मुझसे बर्दाश्त नहीं होती, और कहीं से कोई आसरा भी नहीं बनता। तो 2 रोज़ के बाद जब खाना ख़त्म हो जाएगा ना, जब बच्चे फिर से रोने लगेंगे, तो ये जहर उनको दे दूंगा और ख़ुद भी खा लूँगा। ये इससे बेहतर है जो लोगों की बातें मुझे सुननी पड़ती हैं, और हो सकता है कि हमारे हालात और मामलात अल्लाह तो जानता है ना, हो सकता है कि वो मुझे माफ़ कर दे। यही सोचते हुए वो हाथ में वो रकम लिए घर की तरफ आ रहे हैं और सोच रहे हैं कि कुछ राशन ले जाऊं और कुछ जहर ले जाऊं। रास्ते में जानने वाली खातून से मुलाकात होती है जो इंतहाई परेशानी के आलम में रोती हुई जा रही है। वालिद साहब ने रुक के उससे पूछा कि क्या मसला है। आपको पता है ना, छोटे एरियाज, गांव देहात वगैरह में, ये छोटे इलाकों में सब लोग एक दूसरे को जानते होते हैं। वो कहने लगी कि मेरी बेटी इस कदर बीमार है कि उसकी जान के लाले पड़े हैं, और मेरे पास इतने भी पैसे नहीं है कि मैं रिक्शे का किराया अदा करके उसे हॉस्पिटल तक पहुंचा सकूं। कहता है मेरे वालिद साहब जो हैं उस औरत के साथ गए और उन्होंने उसकी बेटी को उसके साथ उठाया और हॉस्पिटल में पहुंचा दिया। और वो जो पैसे वो खाना पकाने के लिए ला रहे थे, वो पैसे जो थे किराए में खर्च हो गए। अब बात बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है। किसी के पास 1 लाख हो ना, उसमें से 1000 10,000 देना बहुत आसान है। लेकिन घर में 2 रोज का फाका है, और उस फाके में जो है ना, किसी को वही रकम जो सिर्फ आपके बच्चों के मुंह में निवाला उतार सकती है, वो रकम किसी को दे देना बहुत ही बड़े दिल की बात है। सो वो पैसे उसको दे दिए। अब फिर परेशानी के आलम में घर आ रहे हैं कि अब क्या होगा। कहते हैं वालिद साहब कहते हैं मैं दरवाजे पे पहुंचा तो एक शख्स मेरे दरवाजे पे खड़ा था।
میں نے پوچھا آپ کون؟ تو وہ کہتا ہے کہ فلاں ٹھیکیدار نے مجھے بھیجا ہے کہ اس شخص کو ساتھ کام پہ رکھ لیں۔ تو میں انتہائی خوش ہوا۔ وہ کہتا ہے ابھی چلو، میں اس کے ساتھ چلا گیا۔ چند گھنٹے، 3-4 گھنٹے میں نے اس کے ساتھ کام کیا، لیکن اس نے سارے دن کی مزدوری میرے ہاتھ پہ رکھ دی، اور میں واپس لوٹا اور آتے ہوئے میں اپنے بچوں کے لیے کھانے کا سامان لے کے آیا۔ دوسرے دن وہ کہتے ہیں پھر سے مجھے جب مزدوری ملی تو کچھ پیسوں سے میں نے گھر میں راشن لے آیا اس روز کے لیے، اور تھوڑے سے پیسے میں ہاسپٹل جا کے اس عورت کو مدد کے طور پہ دے آیا جس کی بچی ہاسپٹل میں تھی۔ وہ عورت انتہائی خوش ہوئی کہ اگر تم میرا ساتھ نہ دیتے، بر وقت میری بچی کو یہاں نہ پہنچاتے، تو آج وہ زندہ نہ ہوتی۔ سو میں نے روٹین بنا لی کہ مزدوری کے بعد کچھ رقم جب تک وہ اس بچی کی چھٹی نہ ہوئی میں اس کو دیتا، اور کچھ رقم سے میں گھر میں راشن لے آتا۔ کہتا ہے میرے والد صاحب کہتے ہیں کہ اس کے بعد کوئی ایسا روز میری زندگی میں نہیں آیا کہ جب مجھے کام نہ ملا ہو، یا جو ہے نا میرے بچوں نے یا میں نے بھوک کاٹی ہو۔ اللہ کتنا بڑا رحم کرنے والا ہے۔ اس عورت کی مدد کے سبب اللہ نے دیکھیں ان کو حرام موت مرنے سے بچا لیا، اور پھر کوئی ایسا روز ان کی زندگی میں نہ آیا، اور دن بدن جو ہے نا رزق بڑھتا ہی چلا گیا، اور تمام ان کے جو بچے تھے انہوں نے اچھی تعلیم حاصل کی، یہاں تک کہ ایک بیٹا فوج میں، تو بیٹی بھی اچھی تعلیم حاصل کر پائی، دیگر بچے بھی اپنی زندگیوں میں کامیاب ہو گئے۔ کہتے ہیں کہ میرے والد نے مجھے کہا کہ اگر زندگی میں تم کہیں کسی کو ایسی حالت میں پاؤ کہ اس کو تمہاری مدد کی ضرورت ہے، تو سب کچھ چھوڑ دینا اور اس کی مدد کرنا، اور اگر تم ایسا کرو گے تو زندگی میں کبھی ایسا موقع نہیں آئے گا کہ جس میں تم ناکام ہو جاؤ۔ یہ واقعہ وہاں بڑے بڑے آفیسرز تھے، ان کے دل کو جا لگا۔ ایک روز انہوں نے اس اپنے جونیئر کو بلایا اور کہا کہ ہم تمہارے والد کی دعوت کرنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے اس کے والد کی دعوت کی۔ بہت عزت و احترام کے ساتھ وہ ان کے ساتھ پیش آئے، اور انہوں نے ایز اے گفٹ انہیں اور ان کی والدہ کو عمرے کا ٹکٹ بھی جو ہے نا تحفتاً دیا، جس پر اس کے والد بہت خوش ہوئے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ یہ سب آپ کی اسی نیکی کا اجر ہے کہ آج آپ کی اتنی عزت ہے، اور آپ کے بچے لائق ہو کر اچھی پوسٹ پر، اچھے مقام پر پہنچ گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے محبت کرنے والوں سے بہت محبت کرتا ہے۔ تو زندگیوں میں ہم اگر زیادہ نہ کر سکیں تو کچھ نہ کچھ اللہ کے بندوں کے لیے ضرور کیا کریں، اگر ہمیں بھی دنیا اور آخرت کی کامیابی چاہیے تو بے لوث، بالکل کسی چیز کو ذہن میں لائے بغیر، جب کوئی اللہ کا بندہ آپ کے پاس مدد کے لیے آئے تو فوراً سے مدد کے لیے ہاتھ بڑھا کر اللہ کے ان نیک بندوں میں کی لسٹ میں شامل ہو جائیے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ میرے چینل کو کر دیا کریں سبسکرائب، اور کمنٹس کی میں منتظر رہتی ہوں تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ آپ میری ویڈیوز کے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں آسانیاں کریں، اور میرے لیے بھی دعا کر دیا کریں کہ اللہ میری زندگیوں میں بھی مشکلیں آسان کریں۔